बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज एचडी के साथ मैं हूं नाइला नसीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे कंबर से। कंबर में बदअमनी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। अली गुल की रिपोर्ट के मुताबिक वगन में शहर बदअमनी से तंग आकर वगन पुलिस के खिलाफ चारपाई बिस्तरा और थाने में हांडी चूल्हा जलाकर वगन थाने में अनोखा एहतजाज किया और पुलिस के खिलाफ सख्त नारेबाजी की गई। वगन शहर में बढ़ती हुई बदअमनी हर तरफ लूट मार से शहरी तंग आकर जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमाओं की जानिब से आल पार्टनर्स एक्शन कमेटी के रहनुमाओं के साथ वगन थाने के अंदर पहुंचकर पुलिस की नाकस कारकर्दगी और बदअमनी पर कंट्रोल न होने के खिलाफ एहतजाज किया गया और इस मौके पर मुजाहरीन मौलवी गुल मोहम्मद इनकलाबी, गुलाब खान और वगन कारी उस्मान मुगीरी और दीगर का कहना था कि अफसोस है कि वगन शहर में बदअमनी की आग भड़क उठी है। शहर दुकानदार वगैरह महफूज नहीं है। पुलिस अमनो अमान बहाल करने में मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। शहर में डाकुओं का राज कायम हो चुका है। घोटकी में गंदम की फसल पककर तैयार हो चुकी है, लेकिन रेट ना होने की वजह से किसान परेशान है। सफदर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक घोटकी सिंध में गंदम की फसल पककर तैयार हो रही है और किसान गंदम के रेट के लिए परेशान हाल में है। घोटकी सिंध में गंदम की नई फसल तैयार हो गई है और सिंध के जिम्मेदार और किसान गंदम के रेट ना मिलने की वजह से परेशान है और इधर सिंध ने कोई इमदादी रकम मुंतखब नहीं की। दूसरी तरफ किसानों का कहना है कि अगर हमें गंदम का 4000 रुपया फी मन रेट ना मिला तो हम तबाह हो जाएंगे, जबकि फर्टिलाइजर के रेट DAP का रेट 14,000 था और यूरिया का रेट 4,450 और हुकूमत ने गंदम का रेट नहीं बढ़ाया तो जिम्मेदार और किसान तबाह हो जाएगा। नौशहरा में असिस्टेंट कमिश्नर ने मुफ्ती इलाकों में महंगाई को कंट्रोल करने के हवाले से दौरा किया। शहराज खट्टे की रिपोर्ट के मुताबिक रमजान मुबारक के दौरान अवामी रिलीफ फराहम करने के लिए सूबाई हुकूमत की जानिब से उठाए गए इकदाम के तहत वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और डिप्टी कमिश्नर नौशहरा अरफानुल्लाह मसूद की हिदायत पर अमल करते हुए एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल बशीर अहमद ने तहसील नौशहरा के मुख्य इलाकों में कीमतों पर कंट्रोल के लिए जारी सरगर्मियों का तफसील से मुआयना किया। इस दौरान गोदामों का दौरा किया गया और गैर कानूनी जखीर अंदोजी की रोकथाम के लिए सख्त और मौसर इकदाम किए गए। जिला इंतजामिया ने इस अज़म का भरपूर इज़हार किया कि वो अवाम को रिलीफ फराहम करने और मार्केट में कीमतों पर मुकम्मल सरकारी कंट्रोल को यकीन बनाने के लिए अपने तमाम तर कोशिशों को बलातर तातील जारी रखेंगे। नौशहरा से बताएं कि असिस्टेंट कमिश्नर ने गोल्ड माइनिंग साइट का दौरा किया। शहराज खट्टे की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर नौशहरा अरफानुल्लाह मसूद की हिदायत पर कायम मकाम असिस्टेंट कमिश्नर जहांगीरा गौहर अली ने माइनिंग डिपार्टमेंट और लोकल पुलिस के हमरा मियां ईसा में गोल्ड माइनिंग साइट का दौरा किया। दौरे का मकसद किसी भी गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम को यकीनी बनाना था। असिस्टेंट कमिश्नर जहांगीरा ने माइनिंग डिपार्टमेंट के एहलकारों को हिदायत दी कि वो माइनिंग कवानीन की मुकम्मल पासदारी को यकीनी बनाए और किसी भी गैर कानूनी सरगर्मियों की सूरत में फौरी कार्रवाई करें। उन्होंने वाज़ेह कहा कि जिला इंतजामिया मदनी वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ और कानून के नफाज के लिए हर मुमकिन इक़दाम जारी रखेगी। लोधरा से बताएं कि चेयरमैन पंजाब ने मॉडल बाजार का दौरा किया। मोहम्मद अजहर की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन पंजाब मॉडल बाजार मलिक मोहम्मद अफजल खोकर की लोधरा मॉडल बाजार का विजिट किया। चेयरमैन पंजाब मॉडल बाजार मैनेजमेंट कंपनी MNA मलिक मोहम्मद अफजल खोकर की जिला सदर नून लीग शेख इफ्तिखारुद्दीन तारी के हमरा मॉडल बाजार में रमजान बाजार का विजिट किया। डिप्टी कमिश्नर लोधरा डॉक्टर लुबना नजीर और उनकी पूरी टीम को शाबाश दी। मुझे बड़ी खुशी हुई है कि डिस्ट्रिक्ट लोधरा का मॉडल रमजान बाजार बेहतर कारकर्दगी के बारे पंजाब में दूसरी पोजीशन हासिल की है। ये सब डिप्टी कमिश्नर लोधरा डॉक्टर लुबना नजीर और उनकी पूरी टीम की काविशों से मुमकिन हुआ। वज़ीर आला पंजाब का मिशन है कि गरीब को रमजान बाजारों में सस्ती अशिया मुयस्सर की जाएं। जो खवातीन बाजारों तक नहीं पहुंच सकती उनके लिए ऑनलाइन मुफ्त होम डिलीवरी सर्विस भी रखी गई है। नौशहरा फिरोज से बताएं कि रमजान मुबारक के शुरू होते ही अशिया खुर्दनोश की कीमतें आसमानों से बातें करने लगी, जिससे शहरियों को परेशानी का सामना है। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अयाज मलिक से। अजी मोहम्मद अयाज मलिक, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, रमज़ान मुबारक के आते ही ज़ख़ीरा अंदोज़ों ने मुनाफा डबल करके गरीब आवाम को लूटना शुरू कर दिया है। महंगाई का जिन बेकाबू होने की वजह से दाल, सब्ज़ी, फ्रूट और गोश्त के रेट दुगना करके गरीब आवाम को दोनों हाथों से लूटना शुरू कर दिया। मेरे साथ इस वक्त एक शहरी मौजूद है, आइए उनसे पूछते हैं उनका इस बारे में क्या कहना है। जी रमज़ान मुबारक एक बाबरकत महीना है और इसी रमज़ान मुबारक में जो मुस्लिम लोग हैं वो रोज़ा रखते हैं। पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरिया मुल्क है जो कि कहलाया जाता है और वाकई इस्लामी जमहूरिया मुल्क है, मगर दूसरे ममालिक जो यूरोप कंट्री हैं उनमें भी इतनी महंगाई नहीं होती है जितनी हमारे पाकिस्तान के मुस्लिम करते हैं, जो ज़ख़ीरांदोज़ करके बैठे हैं और दोनों हाथों से गरीब लोगों को लूट रहे हैं। तो इस हवाले से जो प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी है वो भी खामोश बैठी है। वो दूर दराज उनकी कोई नज़र नहीं पड़ती कि कोई लोग गरीब है वो कुछ खाने पीने के लिए, अफ्तारी करने के लिए चीज़ें लेंगे, फ्रूट लेंगे या कोई दाल वगैरह लेंगे, मगर
ان کا یہی ہے کہ بس آفیسوں تک اپنے دفتروں تک محدود ہے. ان کا یہی حال ہے کہ بس جو جتنا مرضی کھا لے ہمیں کچھ نہیں ہے. جی آپ نے ایک شہری کی رائے سنی. ان کا یہی کہنا تھا کہ ضلع انتظامیہ بے بس ہے. پرائز کنٹرول اتھارٹی صرف اپنے آفیسوں تلک محدود ہے. ان کو چاہیے کہ روڈوں پر آ کر ریڑے والوں کو اور دکاندار والوں کو پرائز ریڈ لسٹ کے طور پر سامان بیچنے کی تلقین کی جائے تاکہ غریب عوام اور روزے دار مستفید ہو سکے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد ایاز ملک، NAN 24 نیوز، نوشہرہ فیروز. لودھرا سے بتائیں کہ لودھرا میں انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا. بشیر احمد کی رپورٹ کے مطابق لودھرا کی تحصیل دنیا پور کے نواحی علاقے چک نمبر 347 WB میں ایک ہی گھر کے 3 نوجوان مزدور ریت کا تودا گرنے سے ریت کے نیچے دب گئے. محمد امین بلوچ کے 3 بیٹے عمران، جنید اور صابر آج صبح 10 بجے کے قریب ٹمن کے رقبے سے ریت لینے آئے ہوئے تھے کہ اچانک ان تینوں میں حقیقی بھائیوں پر ریت کا ٹیلا گر گیا جس سے تینوں بھائی ریت کے نیچے دب گئے. ریسکیو ٹیم موقع پر پہنچ کر تینوں بھائیوں کو زندہ نکال لیا، جن میں عمران تحصیل ہسپتال دنیا پور پہنچ کر جاں بحق ہو گئے اور دوسرے بھائی کی ابھی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے. مرحوم عمران کی نماز جنازہ میاں پور میں ادا کر دی گئی ہے. لودھرا میں رقم سے کٹوتی کرنے والوں کے خلاف چھاپے مارے جا رہے ہیں. ڈاکٹر بشیر کی رپورٹ کے مطابق لودھرا میں روزانہ کی بنیاد پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی رقم سے کٹوتی کرنے والوں کے خلاف چھاپے جاری ہیں. لودھرا کی تحصیل کروڑ پکا میں ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر لبنہ نذیر کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر کروڑ پکا محمد اشرف صالح کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام آفس میں چھاپا مارا، جن میں 4 ریٹیلرز رقم سے کٹوتی کر رہے تھے اور ٹاؤٹ بھی کھڑے کر رکھے تھے. اسسٹنٹ کمشنر کروڑ پکا نے موقع پر 4 ریٹیلرز اور 2 ٹاؤٹوں کو گرفتار کر لیا. خواتین کی اسسٹنٹ کمشنر محمد اشرف صالح کو ڈھیریں دعائیں دی. لکی مروت سے بتائیں کہ لکی مروت میں اردلی روم کا انعقاد کیا گیا. متی اللہ کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس افیسر محمد جواد اسحاق کا اپنے آفس میں پولیس جوانوں کے جائز اور معروف کے سلسلے میں آج بروز جمعرات دوسرے روز بھی ہفتہ وار اردلی روم کا انعقاد کیا. اردلی روم کے دوسرے روز بھی DPO لکی مروت نے پولیس جوانوں کے درپیش مسائل سنے اور تقاریر اور تبادلوں سمیت دیگر ضروری احکامات بھی جاری کیے. شجاع آباد میں منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. افسران کے حکم پر تھانہ راجہ رام پولیس کے SHO باسط ملک کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن. رمضان مبارک کے مقدس مہینے میں بدنام زمانہ شراب فروش رمضان عرف رمضانہ اپنے گھر دیسی شراب کشید کرتا ہوا پکڑا گیا. SHO نے پولیس کی بھاری کے ساتھ ریڈ کر کے ملزم کے گھر سے 200 لیٹر شراب برآمد کر لی اور ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی شروع کر دی. ملزم نے بتایا کہ عید کے لیے تیاری کی جا رہی تھی. SHO باسط ملک نے کہا کہ منشیات فروش اور کرائم پیشہ افراد کا جینا حرام کر دوں گا. قائد آباد میں جبری قبضہ یونین بھی اب خواتین کو ہراساں کرنے لگی. PHA پر جبری قبضہ یونین اب خواتین کو بھی ہراساں کرنے لگی. 1 مہینے سے بجلی اور پانی نہیں، مینٹیننس پر بھی دوگے خاتون کے منع کرنے پر یونین کا صدر نادرہ پنوار آفس سے باہر ہو گیا اور 4 سے 5 پرائیویٹ لڑکوں کے ہمراہ خاتون کے دروازے پر پہنچ گیا. خاتون کے ساتھ انتہائی بدتمیزی کی اور ڈرا دھمکا کر ہراساں کرنے کی کوشش کی اور فلیٹ خالی کرو ورنہ ہم تمہیں یہاں جینے نہیں دیں گے، تمہارے فلیٹ کے نیچے کھڑی گاڑیوں کو غائب کر دیں گے. بلاول بھٹو کا خاص آدمی ہوں. متاثرہ خاتون کو سندھ سیکٹری اور دیگر حکام بالا سے تحفظ کی اپیل. ضلع ملیر قائد آباد PHA سوسائٹی میں سالوں سے سندھ سیکٹریٹ کے نام پر لاکھوں روپے بھتہ وصول کیا جا رہا ہے. قائد آباد پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کے فلیٹوں پر مقامی اور غیر مقامی قبضہ گروپ نے گزشتہ 25 دن سے PHP کے رہائشی فیملیوں کا جینا محال کر رکھا ہے. سندھ سیکٹریٹ کے نام پر قبضہ جبری یونین کی جانب سے گزشتہ 25 دن سے پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کے 100 سے زائد رہائشی فلیٹوں کی بجلی اور پانی بند کر رکھا ہے. PHA سوسائٹی پر قبضہ جبری یونین کی جانب سے میٹر کے نام پر لاکھوں روپے بھتے کا مطالبہ بھی کیا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز HD کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.